रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इब्राहिम जमाली आपकी खिदमत में हाजिर है। प्रोग्राम आओ बात करें, आपका अपना प्रोग्राम। हम हर हफ्ते किसी टॉपिक के ऊपर बातचीत कर रहे होते हैं। कभी सोशल इश्यूज़ हमारे ज़ेर नज़र होते हैं और कभी हम बातचीत कर रहे होते हैं मुख्तलिफ तनाजुर में, आलमी तनाजुर में कभी बातचीत हो रही होती है। ज़्यादातर हम हमारा जो मौजू होता है वो बरतानिया और बरतानिया में बसने वाले मुसलमान और बिलखुसूस जो हमारी एक अपनी पाकिस्तानी कम्युनिटी है, उसके मुख्तलिफ जो इशूज़ हैं, उसके जो मसाइल हैं, उसके ऊपर हम बातचीत करते हैं। आपकी आराय को शामिल करते हैं। आपकी राय के बगैर ये जो प्रोग्राम है आओ बात करें, ये दरअसल मुकम्मल नहीं होता। तो इसी सिलसिले की एक और कड़ी, एक प्रोग्राम, एक टॉपिक जो है वो आज हम लेकर आए हैं। और ये जो आज का जो मौजू है वो मौजू बहुत अहम है, क्योंकि हम आज 3 फरवरी का दिन है और ग्लोबली पाकिस्तानी कम्युनिटी बिलखुसूस इस हवाले से एक यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से बातचीत कर रही होती है 5 फरवरी के दिन। और दुनिया भर के अंदर इस मसले को उजागर करने में और उजागर करने के साथ साथ इस मसले को, अब इस वक्त जो सूरत हाल है वो तो ये कि अगर मैं इसको यूं कहूँ कि इस मसले को जिंदा रखने के लिए इसकी जो अहमियत है शायद वो कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आज इसी के हवाले से बातचीत करेंगे और इसी टॉपिक के ऊपर बातचीत करने के लिए हमारे साथ कुछ मेहमान भी शामिल होंगे। उनको भी हम शामिल करेंगे और उनको भी लेंगे, उनकी आरा को भी शामिल करेंगे। कोई तकरीबन कोई 75 साल का अरसा हुआ चाहता है अब पाकिस्तान के क़याम को। और अगर हम थोड़ा सा माजी के अंदर जाएं और माजी के औराक में हम ये देखें कि 1947 में जिस वक्त हिंदुस्तान की तकसीम होती है, और हिंदुस्तान की तकसीम वो इस तरीके से होती है कि वो फार्मूला के जो मुसलमानों की अक्सरियत के इलाके हैं वो पाकिस्तान के अंदर शामिल किए जाएंगे, और वो इलाके के जहाँ पर मुसलमान अक्सरियत के अंदर नहीं है वो इलाके जो है वो हिंदुस्तान के नाम से जो है वो अलहदा एक आज़ाद रियासत जो है वो तश्कील दे दी जाएगी। तो ये वो एक बहुत ही बेसिक सा फार्मूला था जिसकी बेसिस के ऊपर एक तकसीम हुई हिंदुस्तान की। मुत्तहिदा हिंदुस्तान एक अजीम, जिसको हम ये कहें बर्रे अजीम के नाम से जो है जिसको पुकारा जाता है, कि उसकी ये जो तकसीम हुई और जिस वक्त बरतानवी राज जो ब्रिटिश जो कॉलोनियल रूल था वो ख़त्म होता है और उसके बाद ये दोनों रियासतें जो है वो वजूद के अंदर आती हैं, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के नाम से। तो ये जो पाकिस्तान की जो रियासत थी, इस रियासत का ये एक जिसको कहना चाहिए कि इसका जो मैंडेट था उसके अंदर कश्मीर की जो रियासत थी वो रियासत भी इसका हक बनती थी, क्योंकि उसूलन जो अपने जो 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 पाकिस्तान की जो रियासत थी उसके साथ वो तमाम इलाके के जहाँ जहाँ जिन इलाकों के अंदर मुसलमानों की अक्सरियत है तो वो मगर बदकिस्मती से सूरत हाल, यकीनन आप सबको बहुत सारी चीज़ें जो है ये पता है कि वो हिंदुस्तान की रियासत जो है वो पाकिस्तान के अंदर शामिल नहीं हुई, और उसके बाद एक जद्दोजहद है, और उसके बाद एक हम ये देखते हैं कि वहाँ के जो लोग हैं, जो अवाम है, उनकी एक मुस्तकिल एक जद्दोजहद है कि जो वो ये चाहते हैं कि उनको एक हक राय दही जो है, एक इस्तिस्वाब का हक, एक अपनी राय का हक, अपनी शनाख्त का हक, अपने कल्चर, अपनी ज़बान, अपनी सकाफ़त, अपनी शनाख्त, उसको कायम रखने का जो एक हक है, जो एक जिसको आप ये कहना चाहिए कि हक खुद इरादियत जो है वो हासिल होना चाहिए, उसकी ये जद्दोजहद अब ये कोई 75 साल का अरसा जो है उसके ऊपर मुहित है, और इसके अंदर मुख्तलिफ अदवार जो हैं वो आए हैं और मुख्तलिफ नशीब व फराज। आज हम यहाँ जिस मौजू के ऊपर बातचीत कर रहे हैं और जिस दौराहे के ऊपर हम खड़े हुए हैं, तो यहाँ अब बात इस हवाले से हो रही है कि इस टॉपिक को जिंदा रखने के लिए गो के जो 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 इंटरनेशनल कम्युनिटी है, जो बैन अवी बिरादरी है, उसके नज़दीक शायद ये जो मामला है ये एक उस तरीके का जो उसकी जो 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 इब्तदाई जो अव्वलीन जो तरजीहात है उसके अंदर से निकल गया है। मगर हम आज इसके हवाले से बातचीत करेंगे कि क्या ये जो कश्मीर का जो मसला है क्या ये ख़त्म हो गया है, क्या ये हल हो गया है, क्या ये मुकम्मल हो गया है, इसका जो मंतकी अंजाम था उस तक वो पहुँच गया है, या ये कि कुछ हो रहा है और क्या हो रहा है और किस तरीके से ये आगे की तरफ मजीद बढ़ सकता है। तो इसी हवाले से आज एक्सक्यूज मी हम बातचीत करेंगे और इसके अंदर हमारे साथ कुछ मेहमान भी मौजूद होंगे और उनको भी हम शामिल करेंगे। सबसे पहले जो मेरे साथ एक मेहमान मौजूद हैं, उनका भी मैं एक तारुफ कराता चलूँ कि वो खुद जो
जिसको हम हिंदुस्तान के ज़ेर इंतज़ाम जो कश्मीर है, वहाँ उस वादी से उनका ताल्लुक़ है, और उनकी जिसको कहना चाहिए कि जो जो बैकग्राउंड है और उनके जो एक पस मंज़र है, वो वहीं से बिलॉन्ग करता है। और उनको भी वेलकम करते हुए मैं ये चाहूँगा कि आज हम ख़ास तौर पर इस हवाले से बातचीत करें कि कुछ उस वादी कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर भी बातचीत हो जाए, आपकी आरा जो हैं वो भी इसके अंदर शामिल हो जाए, और हम ये देख सकें कि इस वक़्त ये जो कश्मीर का मसला कहाँ पर है और किस तरीके से ये आगे की तरफ बढ़ सकता है, और क्या पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है वो अपना रोल, पाकिस्तान की हुकूमत, इदारे, पाकिस्तानी जो अवाम है, वो अपना क्या रोल जो है वो इस मसले को उजागर करने में, इस मसले को ज़िंदा रखने में, इस मसले को आगे की तरफ बढ़ाने के अंदर अपना क्या रोल जो है वो प्ले कर सकती हैं। तो मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनका मैंने उनको मैं शामिल करता हूँ। मुज़म्मिल अय्यूब ठाकुर उनका नाम है, और मशहूर है ये नौजवान जवान, जिसको कहना चाहिए कि यंग एक्टिविस्ट हैं, इंसानी हकूक़ की जो पामालियाँ हो रही हैं उसके ऊपर आवाज़ बुलंद करते हैं, उसके ऊपर बातचीत करते हैं। तो मुज़म्मिल साहब को हम वेलकम करते हैं आज के इस प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। अच्छा मुज़म्मिल साहब, बहुत-बहुत शुक्रिया, आपने वक़्त निकाला है और हमारे साथ शामिल हुए हैं। और मैं ये चाहूँगा कि आप इससे पहले कि हम इसके ऊपर तारीख़ पे बातचीत करें, हम इस मसले को एक दफ़ा दोबारा इसके ऊपर थोड़ा-सा अपनी जो हमारी व्यूअर्स हैं और जो ऑडियंस है, उसको एक याद दहानी करवाएँ। मैं ये चाहूँगा कि आप थोड़ा-सा पहले एक अगर ये बता दें कि इस वक़्त जो है वो वादी कश्मीर की एक ओवरऑल क्या सूरत हाल है, और उसके बाद फिर हम माज़ी की और मज़ीद जो बातचीत है उसके ऊपर आगे की तरफ बढ़ेंगे। शुक्रिया। सूरत हालात तो अनफॉर्चुनेटली कभी चेंज नहीं होती है कश्मीर के अंदर। जो ज़ुल्म था वो अभी भी है। मैं ये भी कह सकता हूँ कि उससे मज़ीद हुआ है। 2019 के बाद 5 अगस्त के बाद जो हिंदुस्तान ने आर्टिकल 370 35 ए को एब्रोगेट किया, सूरत हालात कश्मीर में वेंट फ्रॉम बैड टू वर्स। जहाँ पे एक ज़माने में 3G था, वो डाउनग्रेड हुआ 2G तक। जो हमारा सहाफ़ी थे, वो उनको सब जो भी वो काम कर रहे थे, वो सब बंद हो चुका था। हुँ। जो लोग कम्युनिकेशंस कर रहे थे, जो रिश्तेदार थे कश्मीर के बाहर, उनके साथ बातचीत नहीं हो रही थी। तो सूरत हालात बहुत ख़राब हुआ था, मतलब 5 अगस्त 2019 के बाद। हुँ। 13,000 बच्चे गिरफ्तार हुए थे उससे 1 दिन पहले। हमारा कायदीन सब जेल के अंदर हैं। मसरत हुँ। आलम साहब, आसिया अंद्राबी जी, कासिम फक्तू साहब, शबीर शाह साहब, जो भी हमारा कायदीन थे। और फिर हमने ये भी देखा कि शहीद अशरफ सहराई साहब, उनका भी फ़ौत हो चुका था इन डिटेंशन। मगर वो सिर्फ़ फ़ौत नहीं था, मैं हुँ। समझता हूँ वो कस्टोडियल किलिंग, यानी कि जेल के अंदर मरवाना, क्योंकि वो बीमार बेचारा, मतलब एज्ड भी था, बीमार भी थे, तो उन लोगों ने उसको सही मेडिकल केयर भी नहीं दिया। फिर हुँ। शहीद गीलानी साहब, वो गुज़र गए, और उन लोगों ने कैसे, जो हिंदुस्तान हुकूमत, उन लोगों ने कैसे घसीटा उनकी हुँ। बॉडी को, मतलब इट इज़ वॉर क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी। तो हुँ। सूरत हालात कश्मीर के अंदर कभी सुधर नहीं जाएँगे जब तक आज़ादी नहीं मिलेगी। हुँ। अच्छा बिल्कुल, देखें, एक तो ये तो बात बिल्कुल आपकी दुरुस्त है कि वो जो एक कश्मीरियों को जो एक हक़्क़े खुद इरादियत मिलना चाहिए था, वो उनको नहीं मिला है, और उनकी एक अपनी राय है, वो राय जो है वो उस तरीक़े से उनको राय का हक़ नहीं दिया गया। ये खुद बज़ाते खुद एक बहुत बड़ी ज़्यादती है, और इसमें अक़वाम मुत्तहिदा की मुख़्तलिफ़ करारदादें वक़्तन-फ़वक़्तन जो है वो आती रही हैं, और उसके ऊपर भी हम कुछ बातचीत करेंगे। अच्छा, पाकिस्तान जो है इस हवाले से एक एक जिसको कहना चाहिए उसका एक अपना रोल रहा है माज़ी में, इस मसले को उजागर करने में, बैनुल-अक़वामी जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसके सामने लाने में, और मतलब एक वक़्त ऐसा रहा कि पाकिस्तान के अंदर इसकी एक बाकायदा वज़ारत जो है वो कायम रही, बहुत एक्टिव रही, उसका एक अपना जो है वो रोल हमें नज़र आता था। तो आप अब इस वक़्त क्या समझते हैं कि वो जो सिफ़ारती हलकों में पाकिस्तान का एक जो एक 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 ये समझा जाता था कि एक ये मिशन है कि इसके हवाले से बातचीत की जाए, इसको उजागर किया जाए। क्या आप समझ रहे हैं कि पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान जो है वो
اس کا جو فرض بنتا ہے اس تقسیم ہندوستان کے اس نامکمل مسئلے کی تکمیل کے لیے اپنا فرض ادا کرنے میں، کیا وہ اپنا فرض ادا کر رہی ہے؟ اب یہ اس وقت جو صورتحال ہے اس کے اندر آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے؟ ایبریکیشن کے بعد عمران خان صاحب ڈائریکٹلی یونائٹڈ نیشنز کے اندر اس نے اعلان کیا، ان نے اعلان کیا کہ یہ ایک فیشسٹ رجیم ہے. اس نے کمپیرزن دی نازی جرمنی کے ساتھ. یہ پہلی بار ہے کہ کھلے عام ہندوستان کو بالکل ایکسپوز کرنا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ فارن آفس نے پبلش کی 2 ڈوسیئر جو بالکل بے پردہ ہندوستان کو بے پردہ کیا، جو ریکارڈنگز کے ساتھ، ملٹری ریکارڈنگز کے ساتھ، موومنٹس کے ساتھ، ہیومن رائٹس وائلیشنز کے ساتھ بالکل بے پردہ کیا. بہت بڑی بات ہے کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر، خاص طور پر یونائٹڈ نیشنز کے اندر اتنا بڑا کام ہوا ہی نہیں ہے آج تک. صورت حالات پاکستان کا پچھلے 70 سال سے ہیو بین ویری ڈیفیکلٹ. ایک سائڈ پہ ہندوستان جو ٹیررزم کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، دوسرے سائڈ ایران، تیسرے سائڈ امریکہ، پھر افغانستان، چائنا، سی پیک، بہت کچھ ٹیکنیکلٹیز ہے. لیکن پھر بھی اس حکومت نے کھلے عام یونائٹڈ نیشنز کے اندر ڈوسیئر کے ساتھ ہندوستان کو بالکل بے پردہ کیا، بے نقاب کیا. تو یہ بہت بڑی بات ہے. ساتھ میں یہ بھی ہونا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے کہ گراؤنڈ ریالٹیز، عام لوگ جو کشمیر کے اندر ہیں ان کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہے. کیونکہ یہ بالکل صحیح ہے کہ حکومت پاکستان کام کر رہی ہے. وہ مجھے نہیں بتائیں گے کہ وہ کس پالیسی کے اوپر بات کر رہے ہیں یا کس ادارے کے ساتھ کام کر رہے ہیں آزادی کے لیے پاکستان کو محفوظ رکھنا. لیکن یہ بھی ایک بات ہے کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا فرض کیا بنتا ہے. حکومت کا کام بالکل الگ ہے. حکومت مجھے نہیں بتائیں گے، آپ کو نہیں بتائیں گے کہ وہ کیا کام کر رہے ہیں. خاص طور پر اس جو ساؤتھ ایشین کانٹیننٹ ہے جہاں پہ ہندوستان بھی ہے، افغانستان بھی ہے، اور اگر افغانستان ہے اس کا مطلب امریکہ بھی ہے. پاکستان ہیز ٹو پلے اے ویری امپورٹنٹ رول بٹ آلسو اے ویری سیکریٹو رول. وہ کھلے عام نہیں بول سکتے. اس لیے امید ہے، اور وہ امید سو فار دے ہیو بین فلفلڈ. جس طرح میں نے بتایا کہ یونائٹڈ نیشنز کے اندر اس کو بے نقاب کرنا، مگر یہ بھی پتا ہے کہ پالیسیز اور نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے نئے پالیسیز، فارن آفس کے جو کام، جو شاہ محمود قریشی صاحب ہی وینٹ آن اے ورلڈ ٹور، جہاں پہ انہوں نے صرف پاکستان کی بات نہیں کی، اس نے کشمیر کی بات کی، افغانستان کی بات نہیں کی، کشمیر کی بات کی. یہ بہت بڑی بات ہے. تو کام تو جاری ہے، مگر یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ کشمیر 2 دن، 3 دن، 1 سال، 10 سال کے بعد آزاد نہیں ہو پائے گا. سمپلی بیکاز جو جیو اسٹریٹجک اور جیو پولیٹیکل ریالٹیز ہے، دوبارہ میں ذکر کروں گا افغانستان کے بارے میں یا چائنا کے بارے میں. یہ ایک ریالٹی ہے جو ہمیں سمجھنا ہے اور ماننا پڑے گا کہ یہ کمپلیکسٹیز کشمیر کے اوپر انفلوئنس کرتی ہے. تو اس لیے تھوڑا سا صبر ہونا چاہیے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم تھوڑا ارجنسی، کلیئرٹی ہے ہمارے پاس. یعنی کہ ہر کسی کو پتا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اینڈ اٹ کین امپیکٹ بیونڈ کشمیر، پاکستان، افغانستان، ایران، چائنا، بہت مول ہے. لیکن یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ ہمارا فرض کیا ہے. صحیح، کلیئرٹی کے بالکل ساتھ آپ نے ارجنسی بھی ہونا بات چاہیے. کرتے ہیں مزمل صاحب. کچھ ہمارے ساتھ کالرز بھی موجود ہیں، ان کو بھی شامل کریں گے ہم، اور اسی طریقے سے پروگرام کے اندر بات چیت بھی کرتے رہیں گے، اور کچھ کالرز جو ہیں ان کی رائے بھی. ناظرین، آپ اپنی کال کے ذریعے سے اپنی رائے جو ہے، اپنا اوپینین ضرور دے سکتے ہیں. ہمارے بہت سارے وہ ناظرین ہیں جن کا تعلق کشمیر سے ہے، آزاد کشمیر پاکستان کا جو حصہ ہے اس سے. بہت سارے ہمارے ناظرین ایسے ہیں کہ جن کا تعلق اس مقبوضہ وادی سے کہ جو ہندوستان کے زیر انتظام ہے، اور اس کے جس کو کہتے ہیں کہ اس کے ماتحت جو ہے وہ چل رہا ہے. تو اس آپ کا تعلق یا پاکستان کے کسی دوسرے حصے سے، اور آپ بات کرنا چاہتے ہیں اس کے حوالے سے، کیونکہ پاکستان ہمیشہ کشمیر کو اپنی شہ رگ جو ہے وہ گردانتا ہے، اور اس کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی رائے ہے تو ضرور آپ اپنی رائے جو ہے وہ شامل کر سکتے ہیں. جی پہلے کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائی میں آدھا کشمیری ہوں. ہلو. جی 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 زبیر صاحب. جی جی میں آدھا کشمیری ہوں، اس لیے مجھے بھی اتنا ہی فخر بھی ہے کشمیری ہونے کا، اور مجھے افسوس بھی ہے اور فکر بھی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ہمارے ایک بزرگ ہوا کرتے تھے جنرل شیر علی پٹوڈی، جو کمانڈنٹ جنرل بھی رہے ہیں جس وقت کشمیر کی لڑائی تھی، اور اس کے بعد وزیر اطلاعات بھی رہے. اور میرے پاس ان کا بہت آنا جانا تھا کیونکہ میں ان کے بچوں کی اکاؤنٹ کیا کرتا تھا. تو انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے سولجر اینڈ سولجرنگ. اگر کسی کو وہ
پتہ چل جائے اور وہ کرار پہ مل جائے یا گوگل پہ جائیں تو پتہ چلے. انہوں نے کہا جی کہ جس وقت معاہدہ تاشقند ہوا اس وقت مسئلہ کشمیر ڈیڈ ہو گیا تھا, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت ہری سنگھ نے یہ کہا کہ میرا معاہدہ ہو گیا ہے انڈیا کے ساتھ الحاق کا, آج دن تک کسی لیڈر نے بھی, اور میں نے اس کی بڑی پکار کی ہے کہ آج دن تک کسی لیڈر نے یہ نہیں کہا کہ بے اتمام حجت ہی صحیح وہ ہمیں معاہدہ دکھا دو, اس کی فوٹو کاپی ہمیں دکھا دو. آج دن تک کسی نے نہیں دکھائی, وہ معاہدہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا ہماری نگاہ میں. اگر ہے بھی تو عوام کو ایک آدمی, عوام بھیڑ بکری نہیں کہ ایک آدمی ان کو جناب بیچ دے جس طرح کے ریوڑوں کو بھیجا جاتا ہے, ایسا نہیں ہو سکتا. ڈیموکریسی کی ہم بات کرتے ہیں, ڈیموکریسی میں ایوری سنگل ووٹ, ایوری سنگل پرسن کاؤنٹس. تو یہاں ہمارا فیلئر ہو گیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ معاہدہ تاشقند کے بعد ہم نے بڑی شکست کھائی ہے. میں نیگیٹو نہیں ہوں, میں آپ کو پتا ہے کہ پیسمزم میرے نزدیک آتا ہی نہیں ہے, لیکن دیز آر دی گراؤنڈ ریالٹیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ آپ نے کال کی ہے اور اپنی جو رائے ہے وہ شامل کیے. ناظرین آپ اس حوالے سے کشمیر کے حوالے سے ہم 5 فروری کے بالکل قریب ہیں کہ جو ایک عالمی سطح پر خاص طور پر کشمیری کمیونٹی پاکستانی جہاں جہاں موجود ہیں وہ ایک یوم یکجہتی کشمیر کے طور پر منا رہے ہوتے ہیں. کشمیر کے ان لوگوں کے ایک یکجہتی کے اظہار کے لیے کہ جن کو اپنا جو حق خود ارادیت جو ہے وہ ان کا مطالبہ ہے, اور یقیناً اقوام متحدہ کی مختلف قراردادیں اس کے حق میں موجود ہیں, اس کی حمایت کے اندر موجود ہے کہ جو یہ بات کہتی ہیں کہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کی روشنی میں کشمیریوں کو ان کا اپنا حق خود ارادیت جو ہے وہ ایک سیلف ڈٹرمنیشن کا جو ایک رائٹ ہے وہ ملنا چاہیے. مگر اس کے باوجود جو صورتحال ہے میرے آپ کے سامنے, تو اس کے اندر ہم مزید بات چیت کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ایکٹیو کشمیری کمیونٹی سے, اس کے اندر اس حوالے سے ہیومن رائٹس کے حوالے سے اور ایک اپنی ایک مستقل جدوجہد ان کی موجود ہے. فہیم کیانی صاحب, ان کو بھی شامل کرتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں. جی فہیم صاحب السلام علیکم, خیریت سے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اچھا کیانی صاحب دیکھیں ہمارے ساتھ مزمل ٹھاکر صاحب جو ہیں وہ بھی موجود ہیں, ان سے بھی ہم بات چیت کر رہے ہیں. کچھ اور کالرز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی ہم بات چیت جو ہے وہ اس وقت جاری رکھے ہوئے ہیں. آپ نے بہت اچھے موقع کے اوپر جوائن کیا ہے اور ابھی بات ہوئی معاہدہ تاشقند کی, ٹھیک ہے, اور میں یہ چاہوں گا کہ تھوڑا سا آپ تاریخ کے ایک دریچوں میں جاتے ہوئے مسئلہ کشمیر کا کہ جو مختلف نشیب و فراز ہیں اس کو ہمارے ناظرین کے سامنے رکھیں, اور اس کے بعد پھر ہم فردر اس کو جو ہے وہ آگے کی طرف لے کے جاتے ہیں. اور خاص طور پر وہ جس پوائنٹ کی طرف زبیری صاحب نے اشارہ کیا نا, معاہدہ تاشقند جو ہے وہ ایک ایسا دورہا ہے کہ جس کو ہندوستان جو ہے وہ اپنے لیے بہت ساری چیزوں کے لیے جو ایک وہ لیتا ہے, ایک ایسا ایک جس کو کہنا چاہیے کہ ایک اپارچونٹی کا ایک دروازہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ یہاں سے جو ہے ہماری, تو میں چاہوں گا کہ آپ اس کے اوپر کوئی بات چیت کریں. جی شملہ کاٹ معاہدہ تاشقند میں شملہ کاٹ. بہرحال میں تھوڑا سا تاریخی پس منظر کے حوالے سے آپ نے سوال کیا ہے کہ دیکھیں کہ 15 اگست کو انڈیا کا وجود آیا, ماضی وجود میں آیا, اور اسی طرح 14 اگست کو پاکستان, اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ مہاراجا کے ساتھ سائن کر دیا تھا. لیکن پٹیل کا یہ موقف تھا کہ وہ انہی حکومتوں کے ساتھ معاہدات کریں گے جو ایکسیشن کے لیے تیار ہوں گے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام جو پرنسلی جو اسٹیٹس تھی ان کو انہوں نے انڈیا کے اندر ضم کر دیا طاقت کے بدور طاقت, اور باقی جتنے بھی حربے انہوں نے استعمال کیے. اور یہی وجہ کہ یہ دیکھیں کہ اس وقت انڈیا کے 2 حصوں میں تقسیم تھا, ایک تھا پرنسلی اسٹیٹ انڈیا اور ایک تھا برٹش انڈیا. جو پرنسلی اسٹیٹ انڈیا تھا جس کا انہوں نے چیمبر آف پرنسلی اسٹیٹ انڈیا بنایا تھا جو 1927 کے اندر, اس کے اندر بھوپال کا جو مہاراجا تھا اس پورے چیمبر کا سربراہ تھا. جب برصغیر کی تقسیم ہونے لگی تو بھوپال کے مہاراجا جو تمام پرنسلی جو اسٹیٹس تھی اس کی چیمبر کا سربراہ, تو اس نے خاطر لکھا رائل فیملی کو کہ آپ نے جو تقسیم کا فارمولہ جو
اپنایا ہے، اس میں آپ نے جو ریاستوں کو جو حقوق دیے تھے، نیم خود مختاری دی تھی، ان ریاستوں کا کیا مستقبل ہے؟ تو آپ تو بالکل بے یار بدگار ہمیں چھوڑ رہے ہیں بالکل پاکستان اور بننے والی پاکستان اور انڈیا کے رحم و کرم پہ. تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ کا مستقبل انڈیا اور پاکستان ہی ڈیسائیڈ کریں گے. تو یہ تاریخ کی حقیقت ہے کہ جب برٹش پل آؤٹ ہو رہے تھے تو ریاستوں کو کے حوالے سے انہوں نے کوئی ایسا ٹھوس موقف نہیں اپنایا کہ ان کا مستقبل کیا ہوگا. ان کا مستقبل انہوں نے کہا کہ انڈیا اور پاکستان ہی ڈیسائیڈ کریں گے. تو اسی طرح جب کشمیر کی طرف مختصراً میں کہتا ہوں، جب کشمیر کی طرف آتے ہیں تو مہاراجا نے اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ بھیجا، قائد اعظم نے اس کو ایکسیپٹ کیا. قائد اعظم نے کہا کہ اگر کشمیر انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتا ہے تو ہم اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کے ساتھ ہم اس کے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہیں. لیکن انڈیا نے اس کے انکاری کیا. اور آپ کو بتاؤں کہ یہ بات بہت غور سے سننے والی ہے کہ 14 اگست کو پاکستان کا قیام عمل میں لایا گیا، لیکن جو بارڈری کمیشن تھا اس نے پاکستان کی پوری جو باؤنڈری ڈرا نہیں کی. جو گرداسپور کی طرف جو ڈسٹرکٹ تھے، یہ گرداسپور ڈسٹرکٹ تھا، اس طرف اسے چھوڑ دی. تو جب قائد اعظم رحمۃ اللہ نے باقی لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے تو پاکستان کا پورا نقشہ نہیں دیا اس ڈسٹرکٹ، اس نے کہا کہ ہم اس کا ہم تیار کر رہے ہیں. وہ 3 دن کے بعد اس نقشے کو ڈرا کیا گیا اور وہ جو حصہ تھا گرداسپور ڈسٹرکٹ جو مسلم اکثریتی حصہ تھا، اس کو وہ جو پارٹیشن کے رول کے مطابق اس کو پاکستان کا حصہ بنا تھا، لیکن انہوں نے اس کو انڈیا کا حصہ بنا دیا. جب انڈیا کا حصہ بنایا تو قائد اعظم رحمۃ اللہ نے ان سب لوگوں نے احتجاج کیا کہ یہ تو پاکستان کا حصہ بننا چاہیے تھا. تو انہوں نے جو آج بھی آپ انٹرنیٹ پہ جائیں اور دیکھیں کہ اس میں بہت ساری انہوں نے اس کی جو وجوہات بیان کی ہیں. ایک وجہ انہوں نے یہ لکھی تھی کہ اس میں کہ دیکھیں کہ کل انڈیا کا ریاست جموں کشمیر کا علاق بھارت سے ہوتا ہے تو پھر بھارت کا زمینی راستہ نہیں بنتا ریاست جموں کشمیر کے ساتھ. پہلے اس کو گرداسپور سے گزرنا پڑے گا، جموں کا راستے سے لنک جو اس کا بنتا ہے تو پہلے پاکستان میں آنا پڑے گا بعد میں. تو اس وجہ سے ہم نے فیوچر کے مطلب فیوچر کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اس وجہ سے یہ گرداسپور ڈسٹرکٹ پاکستان کو نہیں دیا بلکہ یہ ہم نے انڈیا کو دیا ہے. تو یہ جو ہم سمجھتے ہیں جو سیریل ریڈ کلف ہے، یہ بنیاد ہے مسئلہ کشمیر کو کہ کریٹ کرنے کا، کہ جس نے ایک رانگ ڈیسیژن لیا. پھر اس کے بعد پٹیالہ جو ہے نا فورسز وہاں گئی. یہ پورا ایک پلان موجود تھا کہ کشمیر پر ہم قبضہ کریں. اور اسی دوران جب ریاست جموں کشمیر کے مسلمانوں نے یہ دیکھا، خصوصاً جموں ریجن کے اندر اور ویلی کے اندر بھی، انہوں نے پھر وہاں سے ایک رجسٹر کا آغاز کیا. پھر ایک بہت بڑا حصہ ہم نے 22 اکتوبر کو 11 کو ہم نے سینسا ڈسٹرکٹ ضلع کوٹلی کا علاقہ سینسا وہاں ریوولٹ ہوا. 12 اکتوبر کو ہم نے راولا کوٹ فتح کیا. پھر 27 اکتوبر کو انڈیا نے جبرن اپنی فوجیں اتاری اور کشمیر پر قبضہ کیا. جب جبرن فوجیں اتاری تو اس کے بعد 1 جنوری کو نہرو اس مسئلے کو اقوام متحدہ میں لے گیا اور اس کے بعد 15 جنوری کو پاکستان نے اپنا آنسر اس میں سبمٹ کرایا. لیکن جو ریزولوشن جو اپریل کے اندر ریزولوشن آیا اس میں 1-2 پہلے بھی اس میں ایک ان کی میٹنگز ہوئی، لیکن اپریل کے اندر جو ریزولوشن آیا اس میں کشمیر ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے طور پر سامنے آیا دنیا کے نقشے پر. اور اس کے اوپر انڈیا نے بڑا احتجاج کیا، خصوصاً نہرو نے، کہ ہم تو آرٹیکل یونائٹڈ نیشن کے آرٹیکل 35 کے تحت یہ مسئلہ لے گئے تھے اور پاکستان کو اگریسر ڈکلیئر کرنا چاہتے تھے. تو آپ نے اپریل 1948 کو جو پہلا ریزولوشن پاس ہوا وہ اگر آپ پڑھیں اس میں پاکستان آرمی کا ذکر نہیں ہے، اس میں انڈین آرمی موجود ہے. اس میں جو آزادی پسند ریاست جموں کشمیر کے لوگ ہیں اور جو پاکستانی نیشنل جو قبائل جو 5000 جو قبائل آئے تھے، یہ جو کہتے ہیں کہ قبائل نے سارا علاقہ فتح کیا. 65,000 اس وقت جو مسلح جدوجہد کرنے والے ہمارے ایکس برٹش آرمی کے لوگ موجود تھے. اس طریقے سے ایکس برٹش آرمی نہیں تھے کہ ریٹائر لوگ تھے، وہ ایکٹیو لوگ تھے. لیکن ان کو جب آرمی پل آؤٹ ہوئی تو ان کو جب برٹش آرمی برصغیر سے پل آؤٹ ہونے لگی تو انہوں نے بے شمار لوگوں کو وقت سے پہلے ریٹائرمنٹ دے دی.
65,000 لوگ تھے, 5,000 قبائل تھے. تو انہوں نے کہا کہ پاکستانی نیشنل وڈرو کریں اور جو آزادی پسند لوگ ہیں وہ ہتھیار ڈالیں. تو اس کے اوپر لیکن اس کا مسئلے کا جو حل ہے وہ کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق حل کے اس کا ریزالو کیا جائے گا. تو اس کے اوپر نہرو نے بڑا شور ڈالا کہ ہم تو پاکستان کو اگریسر قرار دینا چاہتے تھے. پھر یہاں پر ایک لمبی تفصیل ہے. پھر اس کے بعد ایک دوسرا ریزولوشن یہاں پر پریزنٹ کیا گیا 13 اگست کو 1948 کو, جس میں پورے طریقے سے ایک روڈ میپ دیا گیا کس طرح مسئلے کو ریزالو کیا جائے گا. لیکن وہاں پر پلبیسائٹ کا اس میں ذکر نہیں کیا گیا. انہوں نے کہا کہ جس طرح کشمیری چاہیں گے اس مسئلے کا حل کیا جائے گا, لیکن پلبیسائٹ کو نہ مینشن کرنا, اس پہ پاکستان نے احتجاج کیا کہ وہ کون سے کشمیری کیا ہے, وہ آپ کشمیری شیخ عبداللہ کو کہتے ہیں یا باقی لوگوں کو کہتے ہیں. اس پہ تو آپ نے اس کو پوری طریقے سے واضح نہیں کیا. جی انڈیا نے اس کے اوپر جو اعتراض ہم اس کے اوپر جو ہے نا وہ بات اپنی وہ کنٹینیو کریں گے, اور بہت ساری آپ نے جو تاریخی جو حقائق ہیں ان کو سامنے رکھا ہے, ان کو پیش کیا ہے, بالخصوص جس وقت یہ تقسیم ہو رہی تھی. ناظرین بہت دلچسپ گفتگو ہے, انشاءاللہ اس کو پھر کنٹینیو کرتے ہیں. چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک. پروگرام کے دوسرے حصے میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آؤ بات کر رہے ہیں آپ کا اپنا پروگرام. آج ہم بات چیت کر رہے ہیں 3 فروری کا دن ہے. آج ہم بات چیت کر رہے ہیں 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر. دنیا بھر میں پاکستانی کمیونٹی بر صغیر کی اس تقسیم کے وقت ہونے والی اس زیادتی اور اس غیر منقسم ایجنڈا, اس غیر مکمل تقسیم کے نتیجے میں ہونے والی جو انسانی حقوق کے ایک المیے کی داستان کو یاد کرنے اور اس نامکمل تقسیم کو مکمل کرنے کے لیے کشمیریوں کے جو حق خود ارادیت ہے اس کے اندر اپنا حصہ جو ہے, اپنی آواز شامل کرتے ہوئے اس دن کو جو ہے اس یاد کے اندر منایا جاتا ہے. تو آج ہم اسی حوالے سے کچھ بات چیت کر رہے ہیں کہ کیا مسئلہ کشمیر ختم ہو چکا ہے. بظاہر کشمیر کے حوالے سے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کوئی بات چیت انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. عالمی برادری وہ کسی حوالے سے اس کے اوپر بات چیت کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. کسی حوالے سے اس کو ایک مسئلہ جو ہے وہ کنسیڈر کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہی ہے. اس کے حوالے سے ہم کچھ بات چیت کر رہے ہیں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مزمل ٹھاکر, مزمل ایوب ٹھاکر صاحب. وہ ایک ماشاءاللہ ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہے, اور کشمیر کے اندر ہونے والی انسانی حقوق کی جو زیادتیاں ہیں, جو مظالم ہیں, اس کے اوپر اپنی آواز بلند کرتے ہیں, رائے عامہ کو اجاگر کرتے ہیں. تو ان کو بھی شامل کرتے ہیں دوبارہ پروگرام کے دوسرے حصے میں. اچھا, میں مزمل صاحب میں آپ سے جو خاص طور پر جو بات ہے ایک کرنا چاہ رہا ہوں, وہ یہ کہ آپ نے کچھ صورتحال تو بتائی کہ بہت مطلب اس وقت جو صورتحال ہے, جو نمبرز, جو رپورٹڈ نمبرز ہیں, وہ 2019 سے لے کر آج تک کم از کم کوئی 500 کے قریب وہ انکاؤنٹرز ہیں کہ جو مختلف انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر وہ کیے گئے ہیں, جس کو کشمیری عوام یہ محسوس کرتی ہے کہ یہ بالکل فیک اور اس طریقے کے انکاؤنٹرز ہیں. اور اس کے ساتھ میں ہزاروں لوگ جو ہے وہ جیلوں کے اندر موجود ہیں, بند کیے ہوئے ہیں. بنیادی جس طریقے سے آپ نے خود کہا کہ جو انٹرنیٹ کی سروسز ہیں وہ مطلب سال ہر سال اس طریقے سے بند رکھنا, 3G کو ڈاؤن گریڈ کر کے 2G کے اوپر لے جانا, نیوز اور میڈیا, اور تو یہ ساری جو بات چیت ہے آج کوئی ڈھکی چھپی نہیں. اس کے باوجود ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بین الاقوامی برادری ہے اس کی توجہ جو ہے وہ اس طرف نہیں جاتی ہے. تو آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ اس کی بنیادی وجوہات وہ کیا محسوس کرتے ہیں آپ؟ صورت حالات ہے اس وقت دنیا میں. افغانستان کے بعد امریکن ودرول فرام افغانستان وہ بہت بڑی بات ہے. پاکستان کے پاس اس وقت حکم کا اکا ہے, نیگوشیٹنگ لیوریج ہے پاکستان کے پاس. ہندوستان نے اپنا اصلی چہرہ تو دکھایا, فیشزم, نیو کلونیلزم, سیٹل کلونیلزم, ڈیموگرافک چینج وہ کرنا چاہتے ہیں, جیسے ہم نے دیکھا شیخ جرہ میں فلسطین کے اندر, اور پوری دنیا نے اس کے اوپر شور مچایا. ویسے ہی اس وقت ایک موقع ہے, ہندوستان نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا, وہ خود ایکسپوز کرے دن بدن. ایک تو ان کے پالیسیز جو ہے
وہ खुले आम है, वो खुले आम लोगों को कहते हैं कि हम मुसलमान को ख़त्म करना चाहते हैं, ईसाई को ख़त्म करना चाहते हैं। मतलब आप समझे ये सिर्फ मुसलमान के ऊपर नहीं, ये हिंदुत्व जो आइडियोलॉजी है, हिंदुइज्म नहीं, हिंदुत्व आइडियोलॉजी इसको कहते हैं। ये उनके वो यकीन है अखंड भारत। अखंड भारत का मतलब ये है कि हम एक पैन हिंदू नेशन, वो हिंदू नेशन सिर्फ हिंदुस्तान के बॉर्डर्स तक नहीं है, नेपाल भी है, बांग्लादेश भी है, पाकिस्तान भी है, अफगानिस्तान भी है। इस हद तक वो कहते हैं कि जो सऊदी अरब है वो भी हमारा है, जो हमारा हरम शरीफ है काबा, उसको वो कहते हैं मक्केश्वर महादेव टेम्पल। ये जंग है इस्लाम के ऊपर, हमने नहीं शुरू किया, उन लोगों ने ऐलान किया। अब तो हमारा फर्ज है देखिए, उसको। इसके हवाले से हम कुछ बातचीत करेंगे। यकीनन ये जो बीजेपी की गवर्नमेंट है और जो एक आरएसएस का एक अपना जो वो एजेंडा है, और इसके ऊपर हमने गुज़िश्ता हफ्तों में भी कुछ बातचीत की हिंदुत्व के ऊपर भी। और एक ओवरऑल जो हेट और नफ़रत की एक पूरी लहर पूरे हिंदुस्तान के एक सिरे से दूसरे के सिरे तक इस वक़्त फैलाई जा रही है हुकूमती सरपरस्ती के अंदर, उसके हवाले से भी बातचीत हमने पहले भी की है। इसके दोबारा भी थोड़ी-सी इसके ऊपर कुछ बातचीत कर लेंगे। जो हम ख़ास तौर पर जिसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं, यकीनन आप जो नाज़रीन सुन रहे हैं कि क्या मसले कश्मीर के हवाले से आपके अपने जो जज़्बात हैं, उसके हवाले से आप क्या महसूस करते हैं? क्या करना चाहिए आगे? क्या आपको नज़र आ रहा है आपका किस तरीके से आप इसको फ़ोर्सी कर रहे हैं? तो आपकी कुछ कॉल्स भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल कर लेते हैं। उसके बाद मुज़म्मिल साहब की गुफ्तगू को भी आगे की तरफ लेकर जाएँगे। जी, नेक्स्ट कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहती हूँ कि सर सब गुम्बद के मानने वाले और ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा लगाने वाले तो इतने बुलंद उनके हौसले हैं, और इतनी कश्मीर के जो चट्टाने हैं उनसे भी मजबूत उनके हौसले हैं। लेकिन सवाल उनसे पूछा जाएगा जो इन मकबरों पर सियासत करते हैं, जो अपनी सियासत चमकाते हैं और अपनी हैसियत मनवाते हैं और अपने ज़ाती हैसियतें मनवाते हैं। उनसे सवाल पूछा जाएगा कि जो बेटियां जो हैं उनकी सरेआम जिस तरीके से इज्जतें लूटी, जिनके घर जले, जिनके जो बेवाएं हैं, जो बच्चे हैं, जो बेटियां इतनी अजीम बेटियां हैं जिनके हौसले इतने अजीम हैं कि वो मसलसल लड़ रही हैं, और उनके सामने उनके बच्चों को कुर्बान किया जाता है। तो अमीन गंडापुर और फजलुर रहमान, हेलो जी, जी, आप बात कीजिए, आपकी बात जी, चल रही है। अमीन गंडापुर और मौलाना फजलुर रहमान को अपॉइंट करके क्या मजाक कर रहे हैं कश्मीर के साथ? उनकी क्या कुर्बानियां हैं? कोई कश्मीर का बंदा जो कश्मीर को जानता है, जिसकी कुर्बानियां हैं, जिसको पता है, जो सिंसियर है, उसको हाथ लगाएं। ये क्या मजाक कर रहे हैं? पाकिस्तान के साथ भी मजाक हो रहा है। पाकिस्तान नहीं संभाला जाता इनसे, ये कश्मीर के साथ को संभालेंगे। हमारे सियासतदान तो कहते हैं बाय पाकिस्तान गेट कश्मीर फ्री। जो इनकी पॉलिसियां हैं, ये तो सबको बेचने। वो जो मकबरे हैं बच्चों के, वो जो बेवाएं जो अपने सुहाग के इंतजार में बैठी हुई हैं, वो सवाल तो हमसे पूछती है ना कि कब तक ये कश्मीर जलेगा, कब तक ये खून से होली खेली जाएगी। बहुत शुक्रिया, आपने अपनी राय का इजहार किया है। और जो जिस पहलू की तरफ आपने निशानदेही की है, यकीनन उसके अंदर बहुत सारी ऐसी वो नाकामियां मौजूद हैं, बहुत सारी वो जिसको कहना चाहिए कि नाअहलियां मौजूद हैं कि जो एक ओवरऑल हमारी अपनी जो कौम है, पाकिस्तानी जो मुख्तलिफ हुकूमतें रही हैं उसकी नाकामियां हैं, जो यकीनन जिसका हम आज नाज़रीन इसके ऊपर मज़ीद बातचीत करते हैं। कुछ और आपकी जो कॉल्स हैं उनको भी शामिल करेंगे। नेक्स्ट कॉलर, उनको शामिल कर लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। जी, बात कीजिए। जनाब, मेरा नाम महमूद कश्मीरी है और ब्रेडफोर्ड से बोल रहा हूँ। जी, जी, बात कीजिए। बात यह है कि मसला कश्मीर के हवाले से सबसे ज़रूरी ये है कि लोगों को ये पता चले कि ये मसला पैदा हुआ कैसे, ताकि लोग इसको समझें और दुनिया को बेहतर तरीके से समझाया जा सके। आज तक जो है वो मसला कश्मीर को अच्छे तरीके से पेश नहीं किया गया और सच दुनिया को नहीं बताया गया। इस वजह से आज जो है दुनिया हमारी मदद के लिए नहीं आ रही। अब बात यह है कि 14 अगस्त को पाकिस्तान बन जाता है, 15 को हिंदुस्तान बन जाता है, और इन दोनों ममालिक की जो बाउंड्री लैंड्स हैं उनका तयन कर दिया जाता है कि इन इलाकों पर जो है वो पाकिस्तान और हिंदुस्तान मुश्तमिल है। तो जो रियासत जम्मू कश्मीर है
उसकी जो उसका जो महाराजा था उसकी अपनी एक अलग पहचान और उसकी शनाख्त थी। और इसके बाद महाराजा ने पाकिस्तान के साथ जो है वो मुआहदा स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट भी किया। और इसके बाद उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी करके 22 अक्टूबर को जो है वो कबायली दाखिल किए गए जम्मू कश्मीर के अंदर। और जब कबायली जम्मू कश्मीर के अंदर दाखिल होते हैं और वही महाराजा जो नेहरू के साथ नहीं बैठना चाहता था किसी भी तरीके से, और वो अपनी रियासत को आज़ाद रखना चाहता था, जब कबायली दाखिल होते हैं तो इसके बाद महाराजा को जो है हिंदुस्तान के साथ वो एक एग्रीमेंट करना पड़ता है इलाक का। और इस इलाक में भी ये बहुत सारी चीज़ें वाजिया थी। और अब देखना ये है कि जब महाराजा ने अलाग किया और 27 अक्टूबर को हिंदुस्तान की जो फौजें हैं वो जम्मू कश्मीर के अंदर दाखिल हो जाती, और जो कबायली जम्मू कश्मीर के अंदर गए थे उनके खिलाफ जो हिंदुस्तान की फौज है वो कार्रवाई करती है, उनको भगाती है वापस, और जम्मू कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा जो है वो हिंदुस्तान के कब्जे में चला जाता है। अब देखना ये है कि 5 अगस्त को जो कुछ इसकी जो मौजूदा हुकूमत है नरेंद्र मोदी की, जो इसने जो इकदाम उठाया है, इससे पहले पाकिस्तान ने यही काम जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर किया के अंदर जो है वो स्टेट सब्जेक्ट रूल को इन्होंने मुअत्तल कर दिया है 74 में। अब जाके हिंदुस्तान ने वही काम किया है जम्मू कश्मीर के उस हिस्से में जिस पर हिंदुस्तान काबिज है। अब देखना ये है कि जितने भी काम है, जैसे कि पहले भी एक कॉलर ने भी कहा था कि ताशकंद माहिदा होता है, शिमला माहिदा होता है, और पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के साथ ये एग्री किया है कि हम आपस में मिल बैठकर ये सारे मामला तय करेंगे। अब जो 5 अगस्त को हुआ है इसमें भी हुकूमत पाकिस्तान जो है वो शामिल है, हिंदुस्तान के साथ उन्होंने शामिल हैं, और तब जाके हिंदुस्तान ने ये काम किया है। अब जो बैन अवी सतह पर जो पाकिस्तान के वजीर खारजा साहब हैं या प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब तो सिर्फ ट्वीट करते रहे जब 5 अगस्त को हिंदुस्तान ने जो इकदाम किया था, और किसी से भी मिले नहीं। और इसी तरीके से जो पाकिस्तान के वजीर खारजा साहब हैं उनका भी काम जो था वो भी ऐसा ही था। अब यूनाइटेड नेशन में जो मामला है वो सही तरीके से पेश नहीं किया जा रहा। अब भी वक्त है हिंदुस्तान को। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने अपनी बात बहुत तफसील के साथ रखी है और एक जो दूसरा रुख है वो पेश किया है। मुजम्मिल साहब, मैं ये चाहूंगा कि जो बात उन्होंने रखी है उसके हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? शायद भाई साहब डोगरा परस्त है। उनको याद होना चाहिए कि ये जो डोगरा की जो तारीफ, इनडायरेक्ट तारीफ जो हो रही है, ये वही डोगरा है जिन्हें शायद 2.5 लाख मुसलमानों को मरवा दिया 2 दिन के अंदर। तो अगस्त 5 के बाद जो भाई साहब कह रहे हैं कि सिर्फ ट्वीट्स हो रही है, आप देखें कि फॉरेन ऑफिस ने कितना काम किया, शाह महमूद कुरैशी साहब ने कितना काम किया, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोहिद यूसुफ साहब ने कितना काम किया, डॉसियर्स निकाला, एक्सपोज किया हिंदुस्तान को, जो अभी तक हुआ ही नहीं है इन हिस्ट्री ऑफ कश्मीर, इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। ऐसा काम हुआ ही नहीं है। अब जो समझने की बात यह है कि जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है, जियो स्ट्रेटजीज है, इंटरनेशनल रिलेशंस जो है, इकोनॉमिक्स जो है, ये एक बबल नहीं है। कश्मीर एक बबल में नहीं रहती है। इट इज डिपेंडेंट एंड इन्फ्लुएंस्ड बाय रीजनल एंड स्ट्रेटेजिक प्रॉब्लम्स। ये एक हकीकत है, ये मानना पड़ेगा। अगर हम हिस्ट्री में देखेंगे, फिर कबाइल, फिर ये, मतलब दूसरी तरफ ये देखना है कि जैसे जनाब ने कहा कि हिंदुस्तान ने कब्जा किया बहुत बड़ा हिस्सा है कश्मीर का हिस्सा। ये भी याद रखें कि पाकिस्तान ने आज़ाद करवाया एक हिस्सा। ये तो कोई बात ही नहीं, इसके ऊपर तो बात ही नहीं किया भाई साहब ने। तो इसलिए इंसान को पता होना चाहिए कि जो नैरेटिव चला रहा है ये किसकी नैरेटिव है। अक्सर जो हुआ है पिछले 70 साल से, हिंदुस्तानी नैरेटिव हैज बीन मोर प्रेवलेंट, हैज बीन मोर अग्रेसिव देन पाकिस्तान। ये एक अनफॉर्चुनेट रियलिटी है। जो लिटरेचर कश्मीर के ऊपर जो लिखी जाती है फ्रॉम आज़ाद पसंद लोग, वो कम है। ये एक हकीकत है। लेकिन अभी भी वक्त है जो हम सुधर जा सकते हैं। ये जो नैरेटिव है, हम सुधरेंगे, हम सुधर जा सकते हैं। अच्छा मुजम्मिल साहब, देखें अभी इस वक्त जो सूरत हाल है, जो बैनुल-अक़वामी एक सूरत हाल है, उसमें आपको क्या ये महसूस नहीं होता कि मसला कश्मीर जो है वो कहीं किसी सतह पर, इंटरनेशनल बैनुल-अक़वामी सतह पर इसको कोई जो जिसको कहना चाहिए ना कि जो वो मसाइल के जो चैलेंजिंग हैं और जो बर्निंग इश्यूज हैं उसके अंदर जो है इसको काउंट नहीं किया जाता। बैनुल-अक़वामी इदारे जो है इसको उस तरीके से काउंट नहीं कर रहे, उसको वो हैसियत जो है वो नहीं दे रहे।
अच्छा, OIC जो है, जो इस्लामिक जो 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 कॉन्फ्रेंस है, वो जहाँ मुस्लिम ममालिक इकट्ठे होकर अपनी एक आवाज़ बुलंद करते हैं, वहाँ ठीक है कि इसके ऊपर बातचीत तो की गई, इसके ऊपर स्टेटमेंट्स भी आए, इसके ऊपर सब कुछ हुआ। मगर इस्लामी ममालिक के वो 2 बड़े, सबसे जो बड़े अराकीन के जो बड़े से मुराद ये कि वसाइल के अंदर और इस जो रीजनल जो एक एक जिसको कहना चाहिए, आपने इकोनॉमी की बात की और फाइनेंसेस की बात की, तो सबसे ज़्यादा जो इन्फ्लुएंशियल जो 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 2 कंट्रीज़ हैं वो सऊदी अरब और वो UAE हैं। तो हम ये देखते हैं कि उनके तो बायलैटरल जो रिलेशनशिप है उसके अंदर इजाफे पे इजाफा ही हुआ चला जा रहा है, एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा जो है मुआहदा, वो दोनों ममालिक हिंदुस्तान और वो सबसे जिसको कहना चाहिए कि अपने पसंदीदा ममालिक के अंदर ट्रेड के अंदर, फाइनेंस के अंदर वो करना, इकोनॉमी जो है वो एक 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 जिसको कहना चाहिए कि सारे इकोनॉमिक जो जो मंसूबे हैं, तो आप इसको किस तरीके से देखते हैं? इसको कैसे देखते हैं कि आगे कैसे सपोर्ट मिलेगी ख़ास तौर पे मुसलमान ममालिक से? किस तरीके से वो कश्मीर के कॉज़ को सपोर्ट कर सकेंगे कि जबकि वो हिंदुस्तान के साथ ये सारे एग्रीमेंट कर रहे हैं? हिंदुस्तान और फिर ख़ास तौर पर अब इस वक़्त जो सूरत-ए-हाल है, आप यकीनन मुझसे ज़्यादा, आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से अंदाज़ा है कि जो डेमोग्राफिक जो चेंज है, जो लाई जा रही है ख़ास तौर पर, और उसके अंदर ये जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, जो इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट ख़ास तौर पर लाई जा रही है, वो भी एक बज़ाहिर ऐसा महसूस होता है कि उसी का हिस्सा है। तो आप कैसे देखते हैं इस पूरे तनाज़ुर को? ये एक लॉफेयर का काम है, एक लीगल इशू है कश्मीर। ये सिर्फ ह्यूमन राइट्स की बात नहीं है, ये एक पॉलिटिकल डिस्प्यूट है, बट इट इज आल्सो अ लीगल डिस्प्यूट। तो जो ये फाइनेंसेस जो आ रही है कश्मीर के अंदर, या डेमोग्राफिक चेंज, सेटलर कॉलोनियलिज्म, दीज आर इलीगल, कंप्लीटली अटरली इलीगल। या जिनेवा कन्वेंशन के खिलाफ है, यूनाइटेड नेशंस रेजोल्यूशंस के खिलाफ है। इसलिए इसके ऊपर काम करना ही पड़ेगा। अगर इस वक्त जैसे आपने कहा कि अरब ममालिक वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं कश्मीर के अंदर, या उनके ताल्लुकात हिंदुस्तान के साथ बहुत अच्छे हैं, वो तो अलग बात है, वो उनको हक है, उनको बनती है, मतलब दीज आर bilateral relations that every country has to have. लेकिन एक प्रिंसिपल भी है ऑफ ह्यूमन राइट्स, ऑफ लीगैलिटी। कश्मीर के अगर वो हिंदुस्तान के साथ कुछ ताल्लुक रखना चाहते हैं, उसके ऊपर बात नहीं कर, मैं तो कम से कम बात नहीं करूंगा। लेकिन एक बात है, अगर वो कश्मीर के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी, एक ऑक्यूपाइड टेरिटरी, वो तो इलीगल है, दैट इज अ क्रिमिनल एक्ट। हिंदुस्तान तो कर रहा है। अगर ये लोग भी उसके शामिल हो जाएंगे तो फिर वो भी क्रिमिनल्स हैं। याद रखिए कि फलस्तीन के लिए तो वो तो काम ही नहीं करते, तो हमारे लिए क्या काम कर सकते हैं। अच्छा, ठीक है, आपने ये बहुत अच्छी बात कही कि मुतनाज़ इलाका है, मुतनाज़ इलाके के अंदर इन्वेस्टमेंट करना और उसके अंदर जो है वो ख़ास तौर पर जिसकी एक उसके हवाले से, अच्छा, आप इस हवाले से क्या देखते हैं बिलखुसूस कि हम ये देख रहे हैं कि चाइना और हिंदुस्तान का इस रीजन के अंदर ख़ास तौर पर लद्दाख का जो एरिया है, और हम वही जो एक ओवरऑल जो पूरा जम्मू कश्मीर का एक जो पूरा इलाका है, उसके अंदर चाइना का जो इंटरेस्ट है उसके अंदर मज़ीद इजाफा होता चला जा रहा है। और हम ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ वक्तन फ़वक्तन उन दोनों की आपस में जो है वो झड़पें हो रही हैं, और उसके ऊपर बज़ाहिर जो महसूस होता है वो ये कि ये सूरत हाल हिंदुस्तान के काबू में इस वक्त नहीं है, और चाइना की जो जारहाना पॉलिसी है वो मज़ीद आगे की तरफ। तो इसमें आप कुछ इसमें कश्मीरियों के लिए कुछ आप महसूस करते हैं? हम प्रोग्राम के बिल्कुल आखिरी हिस्से के अंदर हैं, आखिरी 1-1.5 मिनट में, अगर इसके हवाले से आप कुछ बात कर लें। कश्मीरियों की उम्मीद है, क्योंकि आज तक हिंदुस्तान ने सिर्फ लड़ाई की पाकिस्तान के साथ। अब चाइना आ गया इस मामले में, लद्दाख को थोड़ा सा कब्जा किया, तो हिंदुस्तान ने कुछ रिएक्शन ही नहीं दिखाया। इसका मतलब ये है कि उनको थोड़ा सा खौफ है, डर है चाइना के। और ये भी पता है कि चाइना और पाकिस्तान का रिलेशनशिप बहुत ज्यादा अच्छा है, और ये कल की बात नहीं है, इट इज फ्रॉम अ लॉन्ग टाइम। ये रिलेशनशिप, ये जो नया बेल्ट जो चल रही है, पाकिस्तान, चाइना, रशिया, अब इमरान खान साहब इज गोइंग टू बी अटेंडिंग द चाइनीज ओलंपिक, जो ओलंपिक्स हो रही है, सॉरी एथलेटिक्स इन चाइना, रशिया भी जा रहे हैं। तो ये एक नया सा नेक्सस है जो हिंदुस्तान उनके साथ नहीं लड़ पाएंगे। अमेरिका ने कोशिश किया अफगानिस्तान के अंदर डिस्टेबलाइज करना पाकिस्तान को, फिर उन लोगों ने इन्वेस्ट किया हिंदुस्तान के साथ पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना। लेकिन जो ये स्लीपिंग जायंट है चाइना, आप देखिए कि चाइना की पॉलिसीज कैसे है, वो ओपनली लड़ाई नहीं करते, दे डोंट इनका इंपीरियलिस्ट एजेंडा जो है, इट इज नॉट लाइक अमेरिका या हिस्टोरिकली लाइक द यूके, जहाँ पे वो बंदूक के साथ कब्जा करते हैं। उनका इकोनॉमिक पावर है। अफ्रीका को देख ले, श्रीलंका को देख ले, केन्या को देख ले, उन लोगों ने कैसे किया। आपने इसलिए बात की है हिंदुस्तान नहीं का जो है वो इजहार किया। नाज़रीन,
ہم بالکل پروگرام کے اپنے آخری حصے کے اندر ہیں، انشاءاللہ آپ سے پھر دوبارہ اگلے ہفتے ایک اور نئے ٹاپک کے اوپر بات چیت ہوگی۔ اس کا اس مسئلے کو زندہ رہنا چاہیے، جہاں جہاں جس سطح پر جہاں پر ہم موجود ہیں وہاں پر اس کے اوپر بات چیت ہونی چاہیے، اور کشمیریوں کے جو حق خود ارادیت ہے اس کے لیے ہم جو کچھ کر سکتے ہیں، خاص طور پہ اپنی نوجوان نسل کو اس کے حوالے سے ایجوکیٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ اسی کے ساتھ اکتفا کرتے ہوئے انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر دوبارہ آپ کے ساتھ ایک دوسرے موضوع کے اوپر جو ہے وہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔